यौम पाकिस्तान पर तजदीद अहद, मुल्क को मजबूत से मजबूत तर बनाने का अज़म, नारा तकबीर और पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों की गूंज। इस्लामाबाद के शकरपड़िया ग्राउंड में मुसल्लह अफवाज की शानदार परेड। सदर, वज़ीर आज़म, सर्विसेज चीफ्स, विफाकी वज़रा और गैर मुल्की सफरा की शिरकत। तकरीब के मेहमान खुसूसी सऊदी वज़ीर दिफा शहजादा खालिद बिन अब्दुल अजीज़ थे। पाक फौज के दस्तों का भरपूर ताकत का मुजाहरा। चीन और आज़रबाईजान के दस्ते भी शामिल। जवानों ने सरसब्ज हिलाली परचम को सलामी पेश की। सदर ने परेड का मुआयना किया, फौजी दस्तों की सलामी ली। दुश्मन पर हैबत तारी करते सामान हर्ब की नुमाइश। यौम पाकिस्तान परेड में मुल्की दिफा नाकाबिले तस्खीर बनाने के अज़्म को दोहराया गया। M113, हैदर, अल खालिद और VT4 टैंक्स की परेड। टैंक्स ने गन सैल्यूट पेश किया। गौरी, शाहीन 1 और 2 नसर मिसाइलों की नुमाइश। फतह 1 और फतह 2 रॉकेट सिस्टम को भी परेड का हिस्सा बनाया गया। अबाबील मिसाइल ने दुश्मनों के दिल दहलाए। जदीद तरीन रडार सिस्टम, ड्रोन तैयारों और दीगर सामान की नुमाइश। यौम पाकिस्तान पर पाक फिजाइया के शाहीनों ने दुश्मन पर धाक बिठाई। खुसूसी परेड में शानदार फ्लाई पास्ट। जदीद लड़ाका तैयारों की घनघरत से आसमान लरज उठा। एयर चीफ मार्शल ज़ुहैर अहमद बादल सिद्धू ने फ्लाई पास्ट की क़यादत की। जदीद तरीन J-10C, JF-17 थंडर्स और F-16 ने फिजा को गरमा दिया। प्यूमा, Mi-17 और कोबरा समेत जदीद लड़ाका हेलीकॉप्टर्स ने भी हिस्सा लिया। जांबाज शेरदिल की फॉर्मेशन से आसमान को कौमी परचम के रंग में रंग दिया। तैयारों ने घूमने के साथ साथ उमूदी परवाज की। जासूसी तैयारों ने भी फ्लाई पास्ट में हिस्सा लिया। पाक बहरिया के एंटी सबमरीन लड़ाका तैयारों ने भी हिस्सा लिया। C-130 के जरिए हजारों फुट की बुलंदी से पैराट्रोपिंग का मुजाहरा। SSG कमांडोज ने फ्री फॉल समेत फिजा में मुख्तलिफ किसी भी जारहियत का मुंह तोड़ जवाब देने के लिए तैयार हैं। खुद मुख्तारी पर कोई समझौता नहीं करेंगे। दहशत गर्दों या किसी और ग्रुप की जानिब से पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करने की कोशिश को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी का दो टोक मौक़िफ़। कहा, पाकिस्तान आलमी अमन और तमाम ममालिक के साथ दोस्ताना ताल्लुकात का ख्वाहा है। जिम्मेदार एटमी क़ुव्वत हैं, पुरअमन बकाए बाहमी पर यकीन रखते हैं। कश्मीरी अवाम को यकीन दिलाता हूँ कि पाकिस्तान हक़ खुदरियादियत की जदोजहद में उनके साथ खड़ा रहेगा। सदर ने गजा में फौरी जंग बंदी का मुतालबा भी दोहराया। मजबूत पॉलिसी इस्लाहात के जरिए मौशी बहाली और खुशहाली के लिए पुरअज़्म है। मुल्क की मुआशी मसाइल में बेहतरी लाएंगे। मुझे उम्मीद है कि उन इक़दामात से मुआशी इस्तेहकाम आएगा और हम महंगाई की मौजूदा लहर पर काबू पा लेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का यौम पाकिस्तान पर कौम के नाम पैगाम। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज ने कहा कि करारदाद पाकिस्तान की तरह आज करारदाद तरक्की पाकिस्तान वक्त की अशद ज़रूरत है। हमें दहशत गर्दी की, करप्शन, गुर्बत और बेरोजगारी के खिलाफ करारदाद मंजूर करनी है। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने कहा कि आज हमें अहद करना है कि अपने कायदीन के ख्वाबों को हकीकत का रूप देंगे, एक दूसरे से एहतराम से पेश आएँ। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान की जानिब से भी कौम को यौम पाकिस्तान की मुबारकबाद। ऐवान सदर में सऊदी वज़ीर दिफा को निशान पाकिस्तान का एजाज़ देने की तकरीब। सदर मुमलिकत ने सऊदी वज़ीर दिफा को निशान पाकिस्तान से नवाजा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से सऊदी अरब के वज़ीर दिफा शहजादा खालिद बिन सलमान ने मुलाकात की। मुलाकात में इलाकाई अमन और सलामती और खित्ते की सिक्योरिटी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आज़म ने कहा कि हम सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान के दौरा पाकिस्तान का इंतज़ार कर रहे हैं। सऊदी वज़ीर दिफा की आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर से भी मुलाकात। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान दिफाई तावन बढ़ाने पर तबादला ख्याल किया गया। सऊदी मेहमान अपने वतन वापस रवाना, आर्मी चीफ ने खुदा हाफिज कहा। ऐवानी सदर में यौम पाकिस्तान पर आला तरीन सिविल एजाज देने की तकरीब। चारों सूबों के गवर्नर हाउसेज और गिलगित बल्तिस्तान सेक्रेटेरिएट में भी तकरीबात। सीनियर सियासतदान राजा जफर उल हक और कायम अली शाह को निशान इम्तियाज से नवाजा गया। अवामी खिदमात पर डॉक्टर मोहम्मद अमजद साकिब को हिलाल इम्तियाज दिया गया। डॉक्टर शमशाद अख्तर, फवाद हसन फवाद, मुश्ताक अहमद सुखेरा के लिए एजाजात। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर, तारिक फातमी, CCPO बिलाल कुमियाना, साहिद सईद को हिलाल इम्तियाज दिया गया। हफीज कुरैशी मरहूम को न्यूक्लियर साइंस के शोबे में खिदमात पर निशान इम्तियाज से नवाजा गया।
عبدالقدوس بزنجو، مفتی منیب الرحمان، عارف حبیب بھی شامل، شاعر افتخار حسین عارف، پروفیسر انور مسعود اور کوہ پیمان نائلہ قیانی کو بھی اعزازات سے نوازا گیا۔ تاجر تیاری پکڑ لیں، 1 اپریل سے FBR 6 بڑے شہروں میں تاجروں کا اندراج کرے گا۔ تاجر دوست موبائل ایپ تیار، ٹیکس نیٹ سے باہر افراد کو رجسٹرڈ کیا جائے گا۔ ذرائع FBR کے مطابق ایپ کے ذریعے آمدن کا ریکارڈ مرتب ہوگا۔ سالانہ آمدن پر ماہانہ بنیادوں پر ٹیکس وصولی کی جائے گی۔ ہاسپٹل، لیبارٹریز، ڈاکٹرز، بیوٹی پارلرز، وکلاء کو ٹیکس نیٹ میں لایا جائے گا۔ رواں مالی سال کے دوران ٹیکس شارٹ فال کا سامنا ہوا تو ان سیکٹرز پر ٹیکس عائد ہو سکتا ہے۔ کلائمیٹ، جینڈر اور SDGs منصوبوں کے لیے ٹیگنگ سسٹم متعارف کرایا جائے گا۔ وزارت خزانہ اور IMF کو ترقیاتی منصوبوں پر ٹیگنگ سسٹم سے براہ راست رپورٹ موصول ہوگی۔ متعلقہ وزارتوں کے منصوبوں کو جاری فنڈز کی استعمال کی معلومات بھی وزارت خزانہ کو موصول ہوں گی۔ متعلقہ وزارتیں مختص بجٹ استعمال نہ ہونے تک نئی ڈیمانڈ نہیں کر پائیں گی۔ پاکستان سے باہر تمام پاکستانیوں کو سیاسی مفادات سے بالاتر ہو کر ایک ہونا چاہیے۔ نیوکلیئر انرجی کے محفوظ استعمال سے متعلق اپنے تجربات دنیا کے ساتھ شیئر کرنے کو تیار ہیں۔ نیوکلیئر کانفرنس میں نقطہ اٹھایا کہ عالمی مالیاتی ادارے جوہری توانائی کے منصوبوں میں تعاون کریں۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی لندن میں میڈیا سے گفتگو، بولے جوہری توانائی کے فروغ سے متعلق ہمارے موقف کی تائید عالمی رہنماؤں نے بھی کی۔ دنیا میں ماحولیاتی آلودگی کا مسئلہ بھی جوہری توانائی کو فروغ دینے سے حل ہوگا۔ دورے کے دوران UAE، ترکی اور دیگر ممالک کے رہنماؤں سے ملاقات بھی ہوئی۔ مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف کا حدیبیہ پیپر ملز کا دورہ تقریباً 1 گھنٹے تک ملز کے اندر رہے۔ اس موقع پر سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے۔ حدیبیہ پیپر ملز شریف خاندان کی ملکیت اور عرصہ دراز سے بند ہے۔ یوم پاکستان پر بیرون ملک سفارت خانوں میں تقریبات، پرچم کشائی، اقوام عالم نے پاکستان کو مثالی ملک بنانے کا عزم، صدر، وزیر اعظم اور وزیر خارجہ کے پیغامات پڑھ کر سنائے گئے۔ برسلز میں پاکستانی سفارت خانہ میں برصغیر کے مسلمانوں کی قربانیوں اور عزم پر روشنی ڈالی۔ پاکستانی ہائی کمیشن نئی دلی میں یوم پاکستان جذبہ حب الوطنی سے منایا گیا۔ ناظم الامور نے مقبوضہ کشمیر کے مسئلے کے منصفانہ حل پر زور دیا۔ قاہرہ میں پاکستانی سفارت خانہ میں استقبالیہ سفیر ساجد بلال نے SIFC پر روشنی ڈالی۔ ڈھاکہ میں پاکستان کی سلامتی، استحکام اور معاشی خوشحالی کے لیے دعا کی گئی۔ بلوچستان کے کئی شہروں میں بھی یوم پاکستان کی تقریبات۔ گوادر میں پریڈ کا انعقاد۔ پریڈ میں آرمی، نیوی، FC، کوسٹ گارڈ، پولیس لیویز اور خواتین پولیس کے دستوں کی شرکت۔ مسلح افواج کے بینڈ کے ملی نغموں کی دھنوں نے تقریب کو 4 چاند لگا دیے۔ ہب، اوماڑو، کسنی، جوینی اور دیگر شہروں میں بھی تقریبات، تقاریری مقابلے، کار ریلی، آتش بازی کا مظاہرہ اور فٹ بال میچ کا انعقاد۔ شہریوں کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ یوم پاکستان پر بانی پاکستان کے مزار پر حاضری۔ گورنر سندھ، صوبائی کابینہ، میئر اور ڈپٹی میئر کراچی کی مزار پر فاتح خوانی پھول رکھے۔ DG رینجرز میجر جنرل اظہر وقاص نے مزار قائد پر حاضری دی۔ پاک فوج، پاکستان ایئر فورس اور پاکستان نیوی کے دستوں کی بھی آمد۔ لاہور میں مصور پاکستان علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ کے مزار پر گارڈ کی تبدیلی کی پروقار تقریب۔ پاک فضائیہ کے چاقو چوبند دستے نے مزار اقبال پر ذمہ داریاں سنبھال لی۔ ستلج رینجرز کے دستے نے ذمہ داریاں پاک فضائیہ کے دستے کے حوالے کی۔ ایئر وائس مارشل طارق محمود غازی کی بطور مہمان خصوصی تقریب میں شرکت۔ یوم پاکستان پریڈ میں چاروں صوبوں کی ثقافت کے رنگ پیش۔ کشمیر کے فلوٹ نے بہتے چشموں اور خوبصورت وادیوں کی عکاسی کی۔ گلگت بلتستان فلوٹ نے اونچے پہاڑوں اور گہری جھیلوں کی منظر کشی کی۔ بلوچستان فلوٹ میں صوبائی ثقافت کو گلدستے کی صورت میں پیش کیا گیا۔ KP فلوٹ نے نڈر، بے باک اور مہمان نواز لوگوں کی سرزمین کی عکاسی کی۔ پنجاب اور سندھ کے فلوٹس نے بھی صوبائی ثقافت سے روشناس کیا۔ فن کی خدمت کرنے والوں کی خدمات کا اعتراف۔ حکومت پاکستان کی جانب سے اداکاروں، گلکاروں اور دیگر فنکاروں کو اعزازات سے نوازا گیا۔ اداکار عدنان صدیقی، عجب گل، عبدالباسط چودھری کے لیے اعزازات۔ گلوکار راحت فتح علی خان، شازیہ منظور،
जावेद बशीर, फाखिर भी शामिल। माजी की अदाकारा शबनम नगमा, इनायत हुसैन भट्टी मरहूम और फैशन डिजाइनर महमूद भट्टी के लिए एजाज़ात का ऐलान। अदाकार सज्जल अली, एंकर जुगन कासिम और क्लासिकल डांसर शीमा किरमानी को तमगा इम्तियाज से नवाजा गया। इमाद वसीम ने इंटरनेशनल क्रिकेट से रिटायरमेंट वापस ले ली। T20 वर्ल्ड कप में कौमी टीम के लिए दस्तयाब होने का ऐलान। सोशल मीडिया पैगाम में लिखा कि PCB हुकाम से मुलाकात के बाद मैंने अपनी रिटायरमेंट पर नजरसानी की है। अपने मुल्क का नाम रोशन करने के लिए अपनी पूरी कोशिश करूंगा। कप्तान शाहीन आफरीदी और चीफ सिलेक्टर वहाब रियाज ने गुज़श्ता रोज़ इमाद वसीम से राबता किया था। वोट में पैसा कैसे लेकर आया जाए, चेयरमैन PCB ने वोट के वसाइल में इजाफे का प्लान तलब कर लिया। डायरेक्टर्स मार्केटिंग, स्टेट और कमर्शियल को रेवेन्यू जनरेशन का प्लान मुरतब करने का टास्क दे दिया। PSL को ज्यादा दिलचस्प बनाने और खवातीन क्रिकेटर्स के लिए PSL शुरू करने की तजावीज़। बोर्ड के डायरेक्टर से मुलाकात में मोहसिन नकवी को मुतल्लिका उमूर पर ब्रीफिंग। अपने शोबों को दरपेश मसाइल बताने चेयरमैन PCB का कहना है कि PCB को लीडिंग इदारा बनाने के लिए तमाम तर काविशें बरोएकार लाई जाएंगी। नेशनल क्रिकेट अकेडमी को बेहतर बनाना है ताकि खिलाड़ियों को ज्यादा सहूलतें मैसर हों। क्रिकेट के फरोग के लिए हर सतह पर जामे हिकमत अमली तरतीब दी जाएगी।